अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीला के साथ तैयब बलोच दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर है। आज आपको एक ब्रेकिंग न्यूज़ देनी है और वो बड़ी न्यूज़ ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने स्पीकर सिंध असम्बली आगा सिराज दुरानी की ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी जो है वो मुस्तरद कर दी है और उसे हुक्म दिया है कि वो जाकर नैब के आगे सरेंडर करे। आगा सिराज दुरानी ने सुप्रीम कोर्ट से रजू कर रखा था और ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी के लिए ही रजू किया था, क्योंकि सिंध हाई कोर्ट ने पहले सिंध हाई कोर्ट से उसने रजू किया और सिंध हाई कोर्ट ने उनकी ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी नहीं दी थी। तो उसके बाद वो सुप्रीम कोर्ट में आकर उन्होंने ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी की दरख्वास्त दायर की। इसी वजह से ये कन्फ्यूजन थी उनकी दरख्वास्तों के अंदर और पहले उनकी दरख्वास्तों पर रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने एतराज़ात लगाए थे, क्योंकि पहले जो उन्होंने दरख्वास्त दी थी उसमें ज़मानत जो है वो कबल अज़ गिरफ़्तारी थी। बाद में उन्होंने जब एतराज़ात रिमूव किए तो फिर ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी के लिए की उन्होंने इस्तदा की सुप्रीम कोर्ट में। आज जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में जब इस केस की समाअत हुई तो जस्टिस सजाद अली शाह जो इस बेंच का हिस्सा थे, वो भी सिंध से उनका ताल्लुक़ है, तो वो उन्होंने कहा दुरानी साहब आपको तो सरेंडर करना चाहिए था, आपको तो जेल में होना चाहिए था, आप यहाँ पर कैसे आ गए हैं? क्योंकि आपने जो सुप्रीम कोर्ट में अब इस्तदा की है वो तो है कि ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी दी जाए। तो दुरानी साहब ऐसे कैसे मुमकिन हो सकता है कि आपने गिरफ़्तारी दी ही नहीं है और फिर हम आपकी जो है वो ज़मानत इस हवाले से मंजूर कर लें? तो इस पर उन्होंने कहा कि मैं सुप्रीम कोर्ट के सामने ख़ुद को सरेंडर कर रहा हूँ, तो इसी वजह से अदालत जो है वो मेरी ज़मानत मंजूर कर ले, ये इनके वकील का कहना था। इस पर जो है वो जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि दुरानी साहब कानून जो है वो चेंज हो गया है, अब ऐसा मुमकिन नहीं रहा, तो इसी वजह से आपको पहले गिरफ़्तारी देनी होगी, ताहम हम आपकी दरख्वास्त को जल्द समाअत के लिए मुकर्रर कर देते हैं और फिर हम इसको नेक्स्ट वीक इसकी हम समाअत कर लेंगे, लेकिन इसके लिए पहले आपको कानून के मुताबिक सरेंडर करना जो है ज़रूरी है, आपको सरेंडर करना पड़ेगा। उसके बाद ही हम इस काबिल होंगे कि आपकी दरख्वास्त ज़मानत जो है वो हम सुन सकें। जब तक आप गिरफ़्तारी नहीं देंगे ये हमारे लिए मुमकिन नहीं है कि हम आपकी दरख्वास्त ज़मानत को जो है वो सुन सकें। इसके साथ साथ जस्टिस मंसूर अली शाह ने भी कहा कि नया कानून आ गया है और इस नए कानून के तहत आपको गिरफ़्तारी देना जो है वो ज़रूरी है और वहाँ पे जो ज़मानत का भी जो फोरम है वो भी नए कानून के मुताबिक, यानी कि जो नैब का नया आर्डिनेंस आया था, अब फिर शायद उसको बिल की सूरत में भी लेके आए हैं, तो उसके तहत जो है वो बेल का फोरम भी जो है वो तयन उसका कर दिया गया है। तो उसका हवाला दिया मंसूर अली शाह साहब ने भी और उन्होंने कहा कि आप जाएं और पहले नैब के आगे सरेंडर करें, फिर उसके मुताबिक ज़ाब्ते हम कानून और कायदे के तहत आपके इस मामलात को जो है वो देखेंगे। इस पर जो है वो फिर एक रिक्वेस्ट की गई कि चलो हमारी अदालत इतनी इस्तदा मंजूर कर ले कि नैब जो है वो आगा सिराज दुरानी को अहाता सुप्रीम कोर्ट से जो है वो गिरफ़्तार ना करे। तो इस पर अदालत ने कहा कि हम ये एक इंतज़ामी मामलात हैं, हम नैब को इस हवाले से कोई ऐसा हुक्म नहीं दे सकते। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताता चलूँ, जो नैब के जो अपना आगा सिराज दुरानी के वकील हैं, उन्होंने अदालत से ये इस्तदा की कि आगा सिराज दुरानी जो है वो सिंध में जाकर गिरफ़्तारी देंगे, तो इसी वजह से कम हम बयान हल्फी भी देने को तैयार हैं कि आगा सिराज दुरानी गिरफ़्तारी दे देंगे, ताहम अदालत इतना कर दे कि नैब को हुक्म दे दे कि उसको सुप्रीम कोर्ट के अहाते से या इस्लामाबाद से गिरफ़्तार ना किया जाए। तो जिस पर अदालत ने कहा कि ये नैब का मामला है, हम नैब को ऐसा कोई हुक्म नहीं दे सकते, नैब की मर्ज़ी है कि वो आपको जहाँ भी गिरफ़्तार करे या फिर आप जहाँ भी गिरफ़्तारी दे नैब आपको गिरफ़्तार कर लेगी, ये आपका और नैब का मामला है, हम इस हवाले से आपको कोई नैब को कोई ऐसे अहकामात जो है वो जारी नहीं कर सकते। ये कहना था सुप्रीम कोर्ट का। बाद सुप्रीम कोर्ट ने उनकी जो है दरख्वास्त ज़मानत है वो उसको मुस्तरद करते हुए उनको गिरफ़्तारी का हुक्म दिया है और केस की समाअत नेक्स्ट वीक के लिए फ़िक्स कर दिया है, यानी कि अब आगा सिराज दुरानी नैब को गिरफ़्तारी देंगे और उसके बाद फिर नेक्स्ट हफ्ते जो है इस केस को समाअत के लिए मुकर्रर किया जाएगा। ये तो कोर्ट यानी कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर का अहवाल था। बेंच नंबर 2 जिसकी सरबराही जस्टिस उमर अता बंदियाल कर रहे थे, उसके अंदर क्या कुछ हुआ मैंने आपको उसकी डिटेल बताई। लेकिन मैं आपको एक और बात भी बताता चलूँ, लेकिन इससे पहले आप जो है वो आगा सिराज दुरानी की एक जो है टॉक यानी कि सहाफ़ियों से उन्होंने गुफ्तगू की, वो जो है वो सुन लें कि सहाफ़ियों ने क्या सवालात किए और आगा सिराज दुरानी ने उसका क्या जवाब दिया।
اسمبلی کا اجلاس بلوا لیں سر. سر جو پوائنٹ ہے فی الحال تو جو قانونی کارروائی وہ ہم نے کرنی ہے تو فالو دا رول. سب کو پتہ ہے سر پولیٹیکل انجینئرنگ ہے اور اس طریقے سے سر. ویسے آپ کی فیملی تو بہت زیادہ معزز ہے ہسٹوریکلی، مطلب آپ کی فیملی تو بہت زیادہ معزز ہے اور ہمیں نہیں لگتا کہ کیوں انہوں نے آپ کے اوپر یہ الزام تھوپے ہوئے اور چیزیں ہوتا ہے کبھی. سر صبح آتے ہوئے آپ نے کہا تھا انصاف ملے گا، تو آپ کو لگ رہا ہے کہ جو فیصلہ ہوا ہے قانون کے مطابق؟ وہ تو نیچرلی قانون کے مطابق ہی ہر چیز ہوتی ہے، ہم فالو کرتے ہیں قانون کو. اینڈ ہمارے لیڈرشپ نے بھی یہی سکھایا ہے کہ فالو دا کورٹس کی جو بھی حکم ہوتے ہیں ہم مانتے ہیں، ہمیشہ مانتے ہیں. پہلی دفعہ نہیں ہوا ہے، پہلے بھی ہوتا رہا ہے. سر آپ نیب والے کہتے ہیں آپ روپوش ہو گئے تھے ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد؟ ریلیف لینے کے لیے آیا تھا نا. ریلیف ہوتا ہے نا، ہائی کورٹ کے بعد آپ سپریم کورٹ میں آتے ہیں، ریلیف کے لیے آئے ہو. ان کا حکم جو ملا ہے وہ فالو کریں گے. سر اب سرنڈر یہاں پہ کریں گے اسلام آباد میں یا سندھ جا کے کریں گے؟ نکلیں گے تو پتہ چلے گا. سر آپ نے ویسے استدعا تو کی تھی کہ یہاں پر نہ کیا جائے، لیکن عدالت کی جانب سے کہا گیا کہ ہائر اتھارٹیز کے معاملات میں نہیں پڑتے، تو ممکنہ طور پر ایسی چیزیں لگ تو رہی ہیں. جی وہی بتا دیا نا، وہی پتہ چل جائے گا. نہیں باہر جائیں گے تو پتہ چلے گا. سر کب جا رہے ہیں باہر؟ ابھی تھوڑی دیر میں. جی آپ نے درانی صاحب کی ٹاک تو سن لی ہے. جب ہم نے ان سے سوال کیا کہ کیا یہ نیب آپ کے خلاف پولیٹیکل انجینئرنگ نہیں کر رہا کہ آپ سندھ اسمبلی کے اسپیکر ہیں، اتنے بڑے عہدے پر فیض ہیں، اور یہ ہمیشہ سے الزام بھی لگایا جاتا رہا نیب کے اوپر، اور موجودہ حکومت جو ہے اس کے اوپر کہ نیازی نیب گٹھ جوڑ ہے اور یہ سیاسی مخالفین کے لیے استعمال ہو رہا ہے، تو اس پر اس نے کا یہی کہنا تھا کہ آپ سب کو ان ساری چیزوں کا علم ہے. اور تاہم درانی صاحب کے خلاف جو ہے وہ آج نہیں بلکہ تقریباً دو سال ہو گئے ہیں ان کے خلاف مختلف کیسز نیب میں زیر سماعت ہیں، اور آمدن سے زائد اثاثے کا جو مین کیس ہے وہ ان کے خلاف بنایا گیا ہے، اور اس کو پہلے بھی گرفتار کیا گیا تھا نیب کی جانب سے، اور پھر سپریم کورٹ میں وہ آئے جس کے اوپر ان کی ضمانت منظور کی گئی تھی. تو وہ اپنے مقدمات کا جو ہے وہ سامنا کر رہے ہیں، لیکن تاہم نیب ان کو دوبارہ گرفتار کرنا چاہتی ہے، اور وہ اس گرفتاری سے بچنے کے لیے سپریم کورٹ میں آئے تھے. پہلے انہوں نے سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا، پھر اب سپریم کورٹ سے انہوں نے رجوع کیا. تاہم سپریم کورٹ سے ان کو کوئی خاطر خواہ ریلیف جو ہے وہ نہیں مل سکا. اب مجبوراً ان کو سرنڈر کرنا پڑے گا. تاہم ابھی تک آغا سراج درانی نے سرنڈر نہیں کیا، وہ موجود ہیں سپریم کورٹ کے اندر ہی، کیونکہ جو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ تقریباً گھنٹے سے زیادہ کا وقت ہو گیا ہے اور وہ باہر نہیں نکل رہے، کیونکہ ان کو یہ بھی خدشہ ہے کہ جو ہی وہ باہر نکلیں گے ان کو سپریم کورٹ کے گیٹ کے اوپر جو ہے وہ گرفتار کر دیا جائے گا. تاہم جو مجھے چیز نظر آ رہی ہے کہ وہ گرفتاری سے تو نہیں مطلب خوف زدہ نہیں ہے. تاہم جب ایک دم ہی آپ کو گرفتار کرنے کا حکم ہو یا سرنڈر کرنے کا حکم ہو تو پھر انسان کے بہت سارے معاملات جو ہیں وہ پینڈنگ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو شاید ان کے بہت سارے امور جو ہیں وہ پینڈنگ ہیں، وہ شاید اس کو نمٹا رہے ہوں گے، کیونکہ مسلسل وہ فون کر رہے ہیں، باتیں وہ احکامات دے رہے ہیں، جس میں شاید بہت سارے جو ان کے پرسنل چیزیں ہوں گی وہ ان سارے امور کو نمٹانا چاہتے ہیں، کیونکہ ان کو اب واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ جو ہی وہ سپریم کورٹ سے باہر نکلیں گے تو ان کو گرفتار کر لیا جائے گا اور پھر وہ سیدھا جیل میں چلے جائیں گے یا نیب کی حراست میں ہوں گے. تو اسی وجہ سے وہ اپنے تمام ان کے جو پینڈنگ امور ہیں شاید یہی لگتا ہے کہ وہ اس کو نمٹانا چاہ رہے ہیں. بہرحال ہم ان کا شدت سے انتظار کر رہے ہیں، اتنا وقت گزر چکا ہے، ابھی تک وہ باہر نہیں نکل رہے. وہ کورٹ روم نمبر 2 کے سامنے ہی وہاں پر جو ان کے دوست احباب ان کے ساتھ آئے ہوئے ہیں وہ ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور وہاں پر وہ موجود ہیں. تو جو ہی وہ باہر نکلیں گے تو ان کو یہاں پر گرفتار کر لیا جائے گا، کیونکہ یہاں پر پولیس کی نفری جو ہے وہ بھی موجود ہے. اب یہ نیب کے اوپر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ واقعی ان کو یہاں سے گرفتار کرتی ہے یا پھر ان کو سندھ سے گرفتار کرتی ہے. یہ تو جب وہ باہر نکلیں گے تو ہی صورتحال کلیئر ہو سکے گی. بہرحال یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ تھی، میں نے کہا آپ کو بتاتا چلوں. اس سوال سے مزید بھی کچھ واقعہ اگر رونما ہوتا ہے، کوئی اہم خبر آتی ہے تو ہم آپ کو ضرور بتائیں گے. تب تک آپ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ. انشاءاللہ پھر ملتے ہیں ایک نئے ویلاگ کے ساتھ. تب تک کے لیے طیب بلوچ کو اجازت دیں، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان، اللہ حافظ.